से सब तशरीफ लाया हूँ, तुम आ जाओ तो सहर हो जाए। मैं शोराए किराम से गुजारिश करूंगा कि वो तशरीफ ले आए और मुशायरे का आगाज हो जाए। मुशायरे का आगाज हो रहा है और आज की निजामत जैसा कि आप हजरात जानते हैं, उनके मशहूर नाज़िम मुशायरा जनाब उमर कुरैशी साहब अंजाम देंगे। मैं उनसे गुजारिश करता हूँ इंतहाई अदब और एहतराम के साथ कि वो माइक पर तशरीफ लाए और मुशायरे का बाकायदा आगाज फरमाए। जनाब उमर कुरैशी साहब। हसीन रात, खूबसूरत रात, जिंदगी की रात, कैद की रात, दीवानी की रात, पीर की रात, मोमिन की रात, गालिब की रात, शौक की रात, सौदा की रात है। और सब्र और ज़ब्त का व्याप्ति इम्तिहान मैंने किया। लेकिन ये न भूलिए कि ये रात जब शेर और सुखन की दुनिया में आती है तो वो तीर के बस में आ जाती है और काबू में आ जाती है और मुश्किल से शुरू होती है। इसलिए कि रात की तन्हाई में महबूब अपने आशिक के साथ बेताब और बेकरार अगर रहता है तो न जाने कितनी गजलें बेदार हो जाया करती हैं। हजरात, आज का मुशायरा है, मुझे बुलाया गया है कि मैं इसे कंडक्ट करूं और यकीनन करना है। लेकिन मुझे महसूस कर रहा हूं कि अगर मैं अपनी जिम्मेदारियों को छोड़ दूं तो लोग ये कहेंगे कि तुमने गलती की और जाति की है। इसलिए जल्द लेने की इजाजत चाहूंगा ताकि मैं तरीके के साथ, एक शऊर के साथ इस महफिल को लेकर सकूं। लेकिन ये कामयाबी उसी वक्त होगी जबकि आप हमारा साथ देंगे। ये मुशायरा इस देश का नहीं है, ये मुशायरा शायर का है। लेकिन जब तक कि सामीन हमारे करीब और हमारे पूर्व में न आ जाएंगे, हम मुशायरे को कामयाब बना न सकेंगे। इसलिए हम आपसे ताउन चाहेंगे। आइए एक नजर स्टेज पे आइए। हम आपको बहुत करीब पहले से चल रहे हैं जब ये सुना था कि मेहमान खुसूसी में जनाब मुजफ्फर अली साहब हैं, तो बड़े ज़ौक़ व शौक़ के साथ उमराव जान देखा था और ये एक एहसास हो चुका था शेर और सुखन का। एक साफ सुथरी तस्वीर को बनाने वाला, शहजाद की गजलों से नवाजने वाला, जब अवाम तक अपने जज्बात को लेकर पहुंचा तो उसने ये कहा था कि दिल चीज क्या है, आप मेरी जान लीजिए, बस एक बार मेरा कहा मान लीजिए। आज मुजफ्फर अली साहब से जब मैं करीब हो रहा हूं तो खुदा की कसम मुझे ये एहसास होता है कि उमराव जान से ज्यादा ऐसा नहीं कि महफिल ऐसी है कि आज रात जिंदगी को सबसे सवाल करना है कि वो जिंदगी हुक्म लेकर आए और पाकपन लेकर आए। और मैं ये समझता हूँ कि ये बैठे हैं आज मेहमान खुसूसी की हैसियत से, तो मैं तमाम मजमे के साथ सबसे पहले यही के हुजूर में आता हूँ और मैं समझता हूँ कि मुझे जुर्रत हासिल होगी, आप सबका सहारा होगा। तो मैं इनसे कहूँगा कि मुजफ्फर अली साहब, आपको देखकर न शायरों से न मुझको ये फिक्रोफन से मिला, न शायरों से न मुझको ये फिक्रोफन से मिला, मुझे गजल का तसव्वुर तेरे बदन से मिला। न शायरों से न मुझको ये फिक्रोफन से मिला, मुझे गजल का तसव्वुर तेरे बदन से मिला। और मैं ढूंढता रहा खुद को गली गली, लेकिन मुझे तो अपना पता तेरी अंजुमन से मिला। आज आप आ गए, महफिल जम गई। आज आप आ गए, हुस्न बेदार हो गया। आज आप आ गए, शबाब जाग उठा। आप आज आ गए, गजल मुस्कुरा उठी। लेकिन आज जब मेहमानों से नजर, मेहमान खुसूसी से मिलते मिलते चले, आइए गजल
اردو شاعری میں ایک مضبوط اور ایک خوبصورت صنف ہے حضرات. 2 منٹ میں صرف شعراء سے ملا رہا ہوں. اتر پردیش سے اور مدھیہ پردیش سے اور یہاں کے تمام شعراء سے ایک ملاقات. اس کے بعد فوراً مشاعرہ شروع کروں گا. وقت بہت کم ہے. آئیے غزل نئے تجربات میں داخل ہو رہی ہے اور نئے تجربات میں داخل کرنے کے لیے نئی نسلوں کا سوال جب اٹھتا ہے تو ہم جونپور جاتے ہیں جہاں سے ایک شاعر کو لے کر کے آتے ہیں اور وہ شاعر جمالی سب سے پہلا آتا ہے جو غزل کو حسن و عشق کی زندگی سے علیحدہ ہٹ کر وہ نئے تجربات میں لاتا ہے اور نئے تجربے کی آواز سے دیتا ہے. شاعر جمالی جب وہ آئے گا تو اس سے فن کا جادو آپ محسوس کریں گے اور قلم کے ساتھ. شاعر جمالی کے ساتھ ساتھ طلحہ قادش سے ہماری ملاقات ہوتی ہے. طلحہ قادش مالیگاؤں کی زندگی سے آئے ہیں اور مالیگاؤں کی زندگی سے آئے ہیں. میں سن رہا ہوں. مالیگاؤں کی زندگی سے آئے ہیں صالح بن قادش اور غزلوں کا ایک اختصار لے کر آئے ہیں. ہم ان کے قریب سے جب آگے بڑھتے ہیں تو ہمارے ندیم صدیقی جو یقیناً حالات کے ایڈیٹر بن کر بیٹھے ہیں لیکن صحافت بڑی مشکل چیز ہے. جب وہ صحافت کے ساتھ اپنی قلم کی طاقت کے ساتھ غزلوں کا احساس لے کر آتے ہیں تو ایسا محسوس ہوتا ہے کہ شاعری کی دنیا میں ایک صاحب علم نظر آ رہا ہے. ہم ان سے ملتے ہوئے جب آگے بڑھتے ہیں تو بہت بالکل ہم ندیم صدیقی صاحب کے پیچھے جانے کے بعد یہ دیکھتے ہیں کہ ان کے قریب میں ایک نوجوان لڑکا بیٹھا ہوا ہے. جلال پور کا وہ لڑکا فیض آباد کی زندگی کو اجاگر کرنے والا غزلوں کا ایک معیار اور نئے رنگ کی غزلوں کو لے کر فخر کے ساتھ اسے آپ کافی کہا کرتے ہیں. یہ گولڈ میڈلسٹ یہ ڈاکٹر آج اپنے پورے فن کے ساتھ یہاں پر بیٹھا ہوا ہے. ہم جب اس شاعر سے آگے بڑھتے ہیں تو ہمارے قریب میں آتے آتے نظر جھکائے ہوئے بستی کی وہ زندگی آتی ہے جو گورکھپور کے بہت ہی قریب اور گونڈا کے بہت ہی قریب لکھنؤ کے بعد ایک زندگی ملتی ہے جہاں پہ راہی بستوی کو لاتے ہیں. راہی بستوی نغمگی اور زندگی کا ایک ایسا رنگ ہے جہاں سے معلوم یہ ہوتا ہے کہ غزل اور گیت دونوں مسکراتے ہوئے نظر آتے ہیں. راہی بستوی آج ہمارے قریب ہے. ہم وہیں سے اختر آصف کو دیکھ رہے ہیں. اختر آصف ایک پڑھا لکھا ایسا شاعر ہے جس نے غزل کو دیا ہے. غزل کو زندگی اور باغپن عطا کرنے کے بعد اختر آصف سے ملتے ہوئے ہم آتے ہیں راحت اندوری تک. غزل میں ایک صدق, غزل میں ایک شعور, غزل میں ایک فن, غزل میں ایک زندگی, غزل میں ایک باغپن, غزل میں ایک آواز اور غزل میں ایک پیغام ہے. ہم وہیں سے راحت اندوری سے ملنے کے بعد انور جلال پوری تک آتے ہیں. انور جلال پوری ہندوستان کا ہونہار مشاعرے کا کنڈکٹ کرنے والا نوجوان غزلوں کے اندر آنے کے بعد زندگی کی بات کرنے والا ایک ایسا شاعر ہمارے قریب نظر آتا ہے. خان عاطف سے ہم ملتے ہیں. خان عاطف کی بھی تقریر سن لی گئی. ایک صاحب علم جن کی سرپرستی میں ہم لوگ آگے بڑھا کرتے ہیں. اس کے بغل میں ڈاکٹر ملکزادہ منصور ہندوستان کے اندر ہی نہیں ہندوستان اور پاکستان میں ایک جینیس انسان جس نے چوبوسی کے ساتھ حق ادا کیا ہے اپنی تعلیم کا اور آج اردو کو گوشے گوشے میں پھیلاتا ہوا نظر آ رہا ہے. اور ایک مطالبہ ہے کہ اردو کو اتر پردیش کی دوسری سرکاری زبان بنائی جائے. ایک فنکار, ایک شاعر, ایک ادیب اور اس کا ایک لکھنؤ یونیورسٹی کا ریڈر آج ہماری شعبہ اردو کا ہے جہاں جس نے زندگی کو زندگی سے ہم آہنگ کرنے کے لیے اردو کو قیمت کے ساتھ آگے بڑھانے کی کوشش کی ہے. ہم ان کے ساتھ ساتھ ملتے ہیں اور ملتے ہوئے جب ہمارا ملاقات آتی ہے تو ملکزادہ منظور کے بعد ہم ایک سداور شخصیت سے ملتے ہیں اور سداور شخصیت علامہ آرزو کے شاگردوں میں بلکہ جانشین مجھے کہنے کا حاصل ہے کہ وہ سداور شخصیت محمود سروج صاحب کی تشریف فرما ہے اور یہ مشاعرے کی زینت ہے, یہ مشاعرے کی عظمت ہے, یہ مشاعرے کی آبرو ہے. اور آج فن عروج میں ان کا کوئی مقابلے کا نہیں ہے. فن شاعری کے اندر انہوں نے نہ جانے کتنوں کو صاحب قلم بنایا ہے. آج کے اس مشاعرے میں ہمارے اور آپ کے سامنے بیٹھے ہوئے ہیں. یہ محبت ہے. آج یہ فلم سے غزل کی عظمت کا ایک سوال اٹھتا ہے, غزل کی زندگی کا ایک سوال اٹھتا ہے. روزمرہ زبان, غزل, حسن, رنگ, شعر, زندگی کی باتیں اگر ان سب کا ایک پیکر بنا دیا جائے تو گنگوجمن کی اس دنیا سے آیا ہوا انسان جس نے کہ نہ جانے اپنی زندگی کے بچپن سے جہاں سے اردو شاعری کا اس کو ذوق ہوا تھا بڑھاپے کی منزل تک غزل کی زندگی کو نوازتا ہوا گنگوجمن جیسا مختلف کتاب کا مالک ہمارے سامنے آج مشاعرے کی صدارت کر رہا ہے. ہم اس کے ساتھ ساتھ ملتے ہوئے آگے بڑھتے ہیں تو ہم نے اپنی مہمان خصوصی کی ملاقات کرائی. مہمان خصوصی کے بعد بشار چکو صاحب ایک صاحب قلم, ایک صاحب علم, ایک صاحب صلاحیت, ایک صحافی ہمارے قریب بیٹھے ہوئے ہیں. یہ بھی اس دیش کی عظمت ہے اور مشاعرے کا باغپن ہے. یا پھر مومن سے ملتے ہوئے ہم ہندوستان کے اس عظیم شاعر سے ملتے ہیں جس نے نظم کو ایک معیار دیا ہے اور بے باک اور نگر شاعر جس نے بے خوف ہو کر زندگی کی بات کی ہے وہ کامل تفریحی ہے جو وقت سے نہیں ڈرا ہے. کامل تفریحی کے ملنے کے بعد ہم جناب سارت لکھن پوری سے ملتے ہیں. طنز اور مزاح ایک مشکل کی شاعری ہے. اگر مزاح کے اندر ذرا بھی ہلکا پن نہ جائے تو شاعری کا رنگ ختم ہو جاتا ہے. طنز کے اندر اگر دل کے اندر کوئی چوٹ نہ لگے تو طنز بیکار ہو جاتا ہے. یہ شاعری اکثر سنجیدہ شاعری سے زیادہ مشکل نظر آتی ہے. ہم سارت لکھن پوری سے آج مل رہے ہیں, ملاقات ہو رہی ہے, زندگی کی باتیں ہوں گی. آج کے غزل کا حسن اور غزل کا باغپن, غزل کا رنگ اور
में मिला करती है। हम आपको मध्य प्रदेश में गुना लेकर रहे हैं और गुना से जाने के बाद हम उस हवेली में पहुंचते हैं जहाँ की शानदार इमारत के अंदर एक शायरा बैठी हुई न जाने कितने गजलें और गीतों को जन्म दे रही है, तफसील होती कर रही है। और जब वो अपने फन के साथ मुकम्मल होती है और गुना से हिंदुस्तान के मुख्तलिफ हिस्सों में जाती है तो उसे लोग अल्युम रहबर कहते हैं। अल्युम रहबर कभी किताबों के तरीके से चमकती है, कभी स्टेज पर बैठ कर गजलों की रहनुमाई में आगे बढ़कर रहबर कहलाती है। और हम वहीं जब गुना से आगे बढ़ते हैं तो होशंगाबाद की जिंदगी में आते हैं और होशंगाबाद की जिंदगी से साहिब की सदी शायरा को, जिसने उर्दू को नया लेबुल शायरी को दिया है, हम वहीं से लाते हैं और वो मलिका नसीम बड़े सुकून के साथ अपनी जगह पर ये शान, ये बापन उनकी शायरी की है जो उन्हें इस फतेह में बयान किए हुए है। और फिर आगे उन्हें हैदराबाद के औरंगाबाद की जिंदगी में लाते हैं जहाँ पे शाहीन जफर नजर आती है। और शाहीन जफर के साथ साथ हम ये देखते हैं कि हमारे ऐसे लोग जहाँ पे हम करीब कराते हैं, हमारी ये नई मकसद साहब हमारे करीब बैठे हुए हैं। नई मकसद एक जिंदगी एक गजल का बांधन और आज हिंदुस्तान को आपसे मिला दिया है। बहुत शायर ऐसे रह गए हैं जिनसे कि मिलाना बाकी है, पूरे हिंदुस्तान से मिल चुके थे, लेकिन शायरी जिसने कि न जाने मुसलसल अपनी कोशिशों के बाद एक शायर को ऐसा हिंदुस्तान में ला करके रखा जिसने कि हिंदुस्तान रंग पैदा किया है। कभी नज़मों का रंग है, कभी गजलों का रंग है, कभी फसाद का रंग है, कभी रुबाइयों का रंग है। अंजुम जबलपुरी जैसा वो अजीम शायर हमारे करीब बैठा हुआ है। और अख्तर गवाजिया भी हमारे करीब बैठे हैं जिन्होंने कि गजल को एक मजदूर की हैसियत से नहीं, एक शायर की हैसियत से नहीं, बल्कि एक फनकार की हैसियत से गजल को अपने रंग मिलाकर आपके सामने पेश कर दिया है। हिंदुस्तान के इतने तमाम शायर बैठे हुए हैं और ये बहुत बड़ी नुमाइंदगी हो रही है आज का मुशायरा। बस फिर ये कहूँगा हजरात, गलती हो गई भाई, मेरा आदमी को माफ करना, मैं देख नहीं रहा था। विराट फैजाबादी तशरीफ फरमा है। गजल को जहां मैंने बात की थी कि नए तजर्बे से बदले होती हैं, नए डबो लहजे की बातें हैं, जहां मैंने शायर जमाली का नाम दिया था वहीं विराट फैजाबादी जैसा अजीम शायर बैठा हुआ है। ये वो लोग हैं जिनकी शायरी किताबों में आएगी और निसाबों में आएगी और कल ये बच्चे पढ़ने वाले होंगे। आज का ये मुशायरा मेयारी है, मगर मेयारी मुशायरा सिर्फ उस वक्त होगा जबकि आप इसका साथ दे देंगे। सितारे तोड़ से गर्मी से लाए जाते हैं, लोगों से नक्शे तमन्ना बनाए जाते हैं। जब उसमें शौक है ये वफा की महफिल है, यहाँ शराब नहीं। एक शायर जो आज इस देश को छोड़कर दूर बैठा हुआ है, ये समझ रहे होंगे हमारे भाईजान कि हम इन्हें छोड़ देंगे, ये हमारी आवाज को गिरफ्त करने के लिए वहां बैठे हुए हैं, लेकिन हमारी आवाज को गिरफ्त लेने से अपने काबू में लेने से पहले हम उन्हें यहां तक लाने के लिए मजबूर कर देंगे। इसलिए कि हमारे दोस्त हमारे करीब बैठे हुए फरियाद रफत साहब, इसमें कोई शक नहीं कि आकाशवाणी की जिंदगी से ये सबसे बड़ी जिम्मेदारियों का सवाल है। असिस्टेंट डायरेक्टर है, स्टेशन डायरेक्टर, और न जाने हम सब लोगों की आवाजों को अपने काबू में लेने आए हैं। आपकी आवाजों को अपने काबू में लेकर के सर नष्ट करते हुए जब नजर आएंगे तो हमें अपनी आवाजों का ऐप और हमें अपनी आवाजों का हुस्न नजर आएगा। वो हमारे हमसे बहुत दूर बैठे हैं। मैं अब ये कहूंगा कि ये मुशायरा शुरू होने जा रहा है, अपनी उस जिम्मेदारियों को अपने अमले को लेकर के उन दौरा के सब में आ जाए ताकि हम उनसे कलाम से संतोष हो सके।